सोचें कि जैसे आप किसी मैदान में हैं, आपको आवाज़ आती है, आप देख रहे हैं कि गेंद ऊंची और दूर जा रही है। आपने डाइव लगाई और आउट! आपको बड़ी खुशी हुई, खुद को चैंपियन महसूस कर रहे हैं और ये सब सिर्फ 3 सेकंड में हुआ। ये सब कैफ़ियत और हरकत आपके दिमाग ने कंट्रोल की। ये है हमारे दिमाग की ताकत। दिमाग में 80 बिलियन स्पेशल सेल्स यानी न्यूरॉन्स हैं जो मुसलसल काम कर रहे हैं। इन न्यूरॉन्स को काम करने के लिए एनर्जी और ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है जो कि खून से फराम होती है। अगर दिमाग के किसी हिस्से में खून की सप्लाई रुक जाए तो वो हिस्सा नाकारा हो जाता है। यही दिमाग का स्ट्रोक कहलाता है। माजूरी की सबसे बड़ी वजह स्ट्रोक है। इब्तदा ही में इसकी पहचान और फौरी इलाज की मदद से दिमाग को बचाया जा सकता है। आइए डॉक्टर स्मार्ट से इसके बारे में पूछते हैं। स्मार्ट क्लिनिक में खुश आमदीद। मैं हूं डॉक्टर ए। आज हम स्ट्रोक यानी फालिज के अटैक के बारे में बात करेंगे। डॉक्टर ए, ये बताएं कि दिमाग कैसे काम करता है और स्ट्रोक क्या है? हमारा दिमाग एक हैरत अंगेज नेमत है। ये हमारी तमाम हरकत को कंट्रोल करता है और जिस्म के दूसरे अज़ा के कामों में भी मदद देता है। ये जिस्म के तमाम हिस्सों तक आसाब यानी नर्व्स के ज़रिए सिग्नल्स भेजता है। दिमाग के मुख्तलिफ हिस्से अपना मखसूस काम करते रहते हैं। दिमाग का अगला हिस्सा हमारी तमाम हरकत को कंट्रोल करता है। इसके अलावा मसाइल हल करने की सलाहियत और जहानत का भी मरकज़ है। हमारी सोच समझ, हमारी आदत और हमारी शख्सियत भी इसी से बनती है। दिमाग के दरमियानी और पिछले हिस्से हमारे हवास से आने वाली तमाम मालूमात को वसूल करते हैं। हमारे देखने, सुनने, सूंघने, चखने और छूने से आने वाली मालूमात का एक मुसलसल सिलसिला दिमाग तक पहुंचता रहता है और उसके मुताबिक ही दिमाग फैसला करता है कि इस मालूमात से क्या किया जाए और अगला रद्द अमल क्या होना चाहिए। दिमाग के साइड वाले हिस्से हमारी समात और गुफ्तगू की समझ बूझ करते हैं और हमारे बोलने और लिखने की सलाहियत का मरकज़ हैं। ये हमारे जज्बात, हमारी खुशियाँ और गम और खौफ और परेशानियों को भी कंट्रोल करता है। दिमाग के बिल्कुल पीछे वाला हिस्सा हमारे तवाज़ुन में मदद करता है, जिसकी वजह से हमारी तमाम हरकत बड़ी आराम और मुनज़्ज़म अंदाज से अदा होती हैं। दिमाग का निचला हिस्सा यानी ब्रेन स्टेम इसको जिस्म से जोड़ता है। इसके ज़रिए तमाम जिस्म तक सिग्नल्स की आमद व रफ्त जारी रहती है। ये हमारे दिल की धड़कन और सांस को भी कंट्रोल करता है। हमारा दिमाग हमा वक्त काम में मशगूल रहता है, हत्ता कि नींद में भी दिमाग मसरूफ़ रहता है और सोता नहीं। इन तमाम कामों के लिए और अनथक मेहनत के लिए दिमाग को भी ऑक्सीजन और तवानाई की ज़रूरत होती है, जो कि इसको खून की रगों से मैसर होती है। दिमाग तक मुसलसल खून पहुंचाने वाली रगों का एक जाल है। दिमाग को खून फराहम करने वाली रगों में किसी एक के अंदर भी अगर क्लॉट या कोई रुकावट डाल दी जाए तो इंसान स्ट्रोक यानी फालिज का शिकार हो जाता है, जिसकी वजह से दिमाग का वो हिस्सा चंद मिनटों के अंदर ही नकारा होना शुरू हो जाता है। अहम बात तो ये है कि स्ट्रोक की निशानदेही जल्द से जल्द हो जाए और जल्द अज जल्द इलाज शुरू कर दिया जाए। हर एक लम्हा बहुत कीमती है। डॉक्टर ए, स्ट्रोक की जल्द पहचान कैसे की जाए और इस सूरत में हमें क्या करना चाहिए? स्ट्रोक की अलामात मुख्तलिफ हो सकती हैं, जिनका इन्हिसार इस पर होता है कि दिमाग का कौन सा हिस्सा मुतासर हुआ है और किस कदर नुकसान हुआ है। ये हाथ, पैर या चेहरे की कमज़ोरी से ज़ाहिर हो सकता है या फिर जिस्म का एक पूरा हिस्सा ही नाकारा हो सकता है। ये भी मुमकिन है कि जिस्म के किसी हिस्से से एहसास ही गायब हो जाए, नज़र कमज़ोर पड़ जाए या बेहोशी हो जाए या बातचीत में और बोलने में मुश्किल हो जाए। आम तौर पर यह अलामात यकदम ज़ाहिर होती हैं। एक मिनट इंसान दुरुस्त हाल में होता है, जबकि दूसरे ही लम्हे स्ट्रोक के असरात नुमायाँ होने लगते हैं। अहम बात यह है कि इसकी पहचान फौरी हो। अगर कोई स्ट्रोक का शिकार हो रहा है तो उसके लिए फौरी इक़दामात किए जाएं। स्ट्रोक की जल्द निशानदेही करने के लिए अंग्रेज़ी के लफ्ज़ फास्ट को याद रखें। एफ से मुराद फेस यानी चेहरा है। मुतासरा शख्स के चेहरे को देखें और मुस्कुराने को कहें। देखें कोई एक साइड दूसरे से मुख्तलिफ तो नहीं। ए से मुराद आर्म्स यानी बाजू हैं। मुतासरा शख्स को बाजू उठाने को कहें, जैसा कि खाने की कोई डिश उठाई हो।
دیکھیں کہ دونوں بازو میں طاقت یکساں ہے یا نہیں، کہیں ایک بازو دوسرے سے کمزور تو نہیں۔ ایس سے مراد سپیچ یعنی بات چیت ہے۔ متاثرہ شخص کو بات کرنے کو کہیں اور آسان سوالات پوچھیں، جیسا کہ آپ کا نام کیا ہے، آپ کا پتہ کیا ہے، آپ نے صبح کیا کھایا۔ دیکھیں کہ وہ ٹھیک سے بات کر پاتے ہیں کہ نہیں۔ اگر ایف، اے اور ایس میں سے کوئی ایک چیز بھی متاثر ہے تو ٹی کا خیال رکھیں، اور ٹی سے مراد ہے ٹائم، یعنی یہ وقت بہت قیمتی ہے۔ فوری ایمرجنسی کال ملائیں اور مدد طلب کریں۔ مریض کو جلد از جلد ایسے ہسپتال پہنچانے کی ضرورت ہے جہاں پہ سٹروک کا ہنگامی طور پر جلد علاج کیا جا سکے۔ ڈاکٹر اے، اسٹروک کا علاج کس طرح ممکن ہے؟ ابتدائی گھنٹے بہت اہم ہیں۔ جیسے ہی متاثرہ شخص ہسپتال پہنچتا ہے، ڈاکٹر حالات کا جائزہ لیتے ہیں، سر کا سی ٹی اسکین کیا جاتا ہے اور دوسری ضروری ٹیسٹ مکمل کیے جاتے ہیں۔ ڈاکٹر اس بات کا تعین کرتے ہیں کہ متاثرہ شخص سٹروک کا شکار ہوا ہے یا ان علامات کی وجوہات کچھ اور ہیں۔ اگر سٹروک کی شروعات ہونے میں چند گھنٹے ہی گزرے ہوئے ہوں تو ڈاکٹر کوشش کرتے ہیں کہ مریض کو مخصوص دوائیاں دیں جو دماغ کے متاثرہ حصے میں خون کی گردش بحال کر سکیں۔ سٹروک کی بعض اقسام میں دماغ کی اینجیوپلاسٹی بھی ممکن ہے، جس کی مدد سے خون کے کلاٹ کو نکالا جا سکتا ہے اور رگوں کے اندر خون کی گردش بحال کی جا سکتی ہے۔ ان ادویات اور اس طرح کے پروسیجر سے مریض کی بحالی کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ تاہم ان دوائیوں اور پروسیجرز میں کچھ پیچیدگیاں بھی ممکن ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ سٹروک کے ماہر ڈاکٹر بڑی سوچ بچار کے ساتھ یہ اقدامات لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کیا مریض کو اس کا فائدہ پہنچ سکے گا یا نہیں۔ بدقسمتی سے اکثر اوقات مریض کو ہسپتال پہنچنے میں بھی تاخیر ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے اس قسم کے علاج اور پروسیجر ممکن نہیں ہوتے۔ علاج کے لیے اس چیز کو بھی دیکھا جاتا ہے کہ سٹروک کے اسباب کیا تھے تاکہ ان اسباب کا سد باب کیا جا سکے۔ اس کے علاوہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ سٹروک کے نتیجے میں ہونے والی معذوری کس قدر شدید ہے اور اس کی بحالی کیسے ممکن ہو سکتی ہے۔ دماغ کو پہنچنے والے نقصان کی کیفیت ہر انسان میں مختلف ہوتی ہے اور اسی طرح بحالی کی رفتار بھی مختلف ہوتی ہے۔ مریض کو ری ہیبلیٹیشن کی اشد ضرورت پڑتی ہے، چاہے ابتدائی معذوری اور شدت کس قدر زیادہ ہی کیوں نہ ہو۔ وقت اور مناسب ری ہیبلیٹیشن سے مہینوں کی مدت میں قدرے بحالی دیکھی جا سکتی ہے۔ اس کے لیے بہت صبر، محنت اور سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ ڈاکٹر اے، اسٹروک سے کیسے بچا جا سکتا ہے؟ خون کی نالیوں کو تنگ کرنے والے اور رکاوٹ ڈالنے والے بہت سے عوامل ہیں جن کی وجہ سے سٹروک کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ یہ وہی مسائل ہیں جو ہارٹ اٹیک کا باعث بھی بنتے ہیں۔ ان عوامل میں سگریٹ نوشی، شراب نوشی، کولیسٹرول کی زیادتی، ذیابیطیز اور ہائی بلڈ پریشر شامل ہیں۔ اگر آپ سگریٹ پیتے ہیں تو اس عادت سے فوری چھٹکارا حاصل کریں۔ یاد رکھیں، تمباکو نوشی چھوڑنے میں کبھی دیر نہ کریں۔ بلڈ پریشر، ذیابیطیز اور کولیسٹرول پر قابو رکھنا سٹروک اور ہارٹ اٹیک سے بچاؤ کے لیے بہت ضروری ہے۔ اپنی غذا میں مناسب تبدیلیاں کریں، باقاعدگی کے ساتھ ہفتے میں کم از کم 3 دن 30 منٹ کی ورزش ضرور کریں، اور اپنے ڈاکٹر کی تجویز کردہ دوائیوں کا باقاعدگی سے استعمال کر بلڈ پریشر، کولیسٹرول اور ذیابیطیز پر کنٹرول کریں۔ ان بیماریوں کے متعلق ہماری ویڈیوز ضرور دیکھیں۔ بعض افراد اور خاندانوں میں خون کے کلاٹ بھرنے کا رجحان ہوتا ہے، جس کی وجہ سے سٹروک کے امکانات بھی بڑھ جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ لوگوں میں دل کی دھڑکن میں بے ربطی پیدا ہو جاتی ہے، جس کو ایٹریل فبریلیشن کہتے ہیں۔ اس کی وجہ سے بھی کلاٹ بھرنے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کے ڈاکٹر آپ کو خون پتلا کرنے والی دوائیاں استعمال کرنے کی تجویز کریں۔ جیسے ہی ہم پیدا ہوتے ہیں، پہلے ہی سال میں ہمارا دماغ 3 گنا تیزی سے بڑھنا شروع ہوتا ہے، اور بڑھنے کا یہ سلسلہ 18 سال کی عمر تک ہوتا رہتا ہے۔ انسانی دماغ کا وزن 1.5 کلو گرام ہوتا ہے، مگر یہ خون میں 20% آکسیجن استعمال کرتا ہے، اور تمام مخلوقات میں سے انسانی دماغ سب سے بڑا ہوتا ہے۔ ہمیں عظیم تحفے کی قدر کرنی چاہیے۔ نئی سوچ، نئے خیالات سے دنیا کو مزید بہتر بنانے میں اس کا خوب استعمال کریں۔